अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और इस ठिठुरती हुई सर्दी को एंजॉय कर रहे होंगे। तो हम आपके लिए लेके आ गए हैं जी अपने न्यू नॉवल की दूसरी एपिसोड। उम्मीद है आपको एपिसोड बेहद पसंद आएगी। अगर आपको एपिसोड पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें और कमेंट सेक्शन में आके हमें अपनी राय ज़रूर दिया कीजिए। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं अपने नॉवल लव लॉन की दूसरी एपिसोड। कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर निकलते ही उसने घड़ी की सिम देखा था जो 4 बजा रही थी। कॉरिडोर के आखिर में प्रोफेसर शमसी और चंद दूसरे डॉक्टर्स मौजूद थे। साद ने भी अपने कदम उनकी जानिब बढ़ा दिए। चले डॉक्टर किन्जा, आपकी वापसी का मसला भी हल हो गया। डॉक्टर शमसी ने साद की तरफ देखते हुए कहा था। साद वापसी पर किन्जा को अब अपने साथ ले जाइएगा। ये सुबह बिलाल और मारिया के साथ आई थी। वो लोग अपने घर पिंडी चले गए हैं, अब वीकेंड वहीं गुजार कर आएंगे। तो आप तो अपनी गाड़ी पर आए हैं ना? शमसी साहब ने साद को बराह रास्त मुखातिब करते हुए पूछा था। जी सर, साद ने मुखसिस जवाब दिया था और दिल ही दिल में अपने आप को लानत मलामत की कि चुपके से वहाँ वापसी के लिए क्यों नहीं निकल गया। चलिए फिर आप लोग निकलिए, मुझे कुछ काम है। शमसी साहब ने उन्हें जाने की इजाज़त दी थी। साद ने इंतहाई गुस्से और झंझलाहट के ज़ेरे असर गाड़ी को पार्किंग एरिया से निकाला था। किन्जा के होंठों पर मौजूद दिल जला देने वाली मुस्कुराहट उसके तैश में और इजाफा कर रही थी। सफ़र के आगाज़ में मालूम नहीं था कि अंजाम इतना खूबसूरत होगा। किन्जा ने उसकी तरफ देखते हुए दिलनशीन लहजे में कहा था। ठीक कहा आपने, अगर मुझे मालूम होता कि अंजाम ये होगा तो सफ़र का आगाज़ ही नहीं करता। साद ने भी फ़ौरन जवाब दिया था। किन्जा के चेहरे पर एकदम तारीक सा साया लहराया। अभी वो कुछ और बोलती इससे पहले ही साद के मोबाइल की बेल हुई थी और वो कॉल अटेंड कर चुका था। एयरपॉड लगाए वो इत्मीनान से विंड स्क्रीन के पर नज़रें जमाए ज़ुबैर से बातों में मगन था। खुद को लाताल्लुक़ ज़ाहिर करने के बावजूद किन्जा का स्टॉलर और फिर कोट उतार कर बैक सीट पर रखना और अपनी स्किन फिटिंग शर्ट में अपना रुख उसकी जानिब कदरे मोड़ कर बैठना उसको सुलझा कर रख गया था। कॉल कट करते ही उसने गाड़ी की स्पीड मज़ीद बढ़ा दी। स्टीयरिंग पर दायां हाथ रख के बाएं हाथ अपनी लेफ्ट थाई पर रखे वो ड्राइविंग कर रहा था। किन्जा उसकी हर मूवमेंट महसूस कर रही थी। उसकी मौजूदगी उस पर अजीब एहसास तारी कर देती थी जिसे वो खुद भी समझ नहीं पाती थी। 2 साल से उसके पीछे पागल थी, जानती थी कि उसका ये पागलपन किसी से छुपा हुआ नहीं है। शायद ही हॉस्पिटल के स्टाफ में कोई ऐसा हो जो उसकी इस दीवानगी को ना जानता हो। बस ये सामने बैठा हुआ शख्स था जिस पर उसकी कोई अदा, कोई बात असर नहीं करती थी। उ उ उसे नहीं पता पिछले हर गुज़रे साल में उसने कभी भी किन्जा से कोई फ़ालतू बात की हो। वैसे तो वो सभी फीमेल स्टाफ से लिए-दिए रहता, लेकिन जब से उसने किन्जा का झुकाव अपनी जानिब ज़्यादा महसूस किया था, उसे बिल्कुल ही इग्नोर करने लगा था। अभी 2 दिन पहले ही की बात है जब वो चाय का कप लेकर उसके टेबल पर बैठी तो वो फ़ौरन ही वहाँ से उठकर चला गया और आज यूँ रात की तन्हाई में उसके साथ अकेले गाड़ी में सफ़र करना, उसके बेहद करीब बैठना उसे बेखुद कर रहा था। शायद यही लम्हा था जब उसे अपनी मोहब्बत का इकरार करना चाहिए, दो टोक और वाज़िया लफ्ज़ों में। क्या मालूम दोबारा ये पल मयस्सर आएँ या ना आएँ। साद, मुझे आपसे बात करनी है। किन्जा ने अपने लहजे में सारे जहान की चाशनी समेटते हुए कहा और अगले ही पल अपना एक हाथ साद के कंधे पर और दूसरा उसकी थाई पर रखा था। गाड़ी एक झटके से रुकी थी। झटका इतना शदीद था कि उसका सर डैशबोर्ड से टकराते-टकराते बचा। आपने मुझे बुलाया? मिराल मद्धम आवाज़ में कहती दादो के बिस्तर के पास आई थी। जी मेरा बेटा, मैंने सुबह से आपको देखा ही नहीं। मेरी बेटी कहाँ मसरूफ़ थी? उसे पास बैठने का इशारा किया। मिराल पाँव समेटकर उनके कंबल में बैठ गई थी। टेस्ट याद कर रही थी। याद ही नहीं हो रहा था, मिराल ने मद्धम आवाज़ में कहा। लहजे में बेहद शर्मिंदगी थी, जैसे टेस्ट का याद ना होना बहुत बड़ा जुर्म हो। दादो के चेहरे पर दुख फैल गया। ये उनकी वही पोती थी, लाइक फाइक हर क्लास में फर्स्ट पोजीशन लेने वाली, टीचर्स की तारीफ़ें समेटने वाली, और अब उन्होंने एक सर्द आह भरी, मुझे तुमसे बात करनी है बेटा, अगर तुम फ़ारिग हो तो। दादो ने प्यार से पूछा था और उसका हाथ थामकर अपने करीब कर लिया। मिराल, क्या तुम्हें इस बात का यकीन है कि तुम्हारी दादो तुमसे प्यार करती हैं? उन्होंने उसके चेहरे पर हाथ फेरते हुए मोहब्बत से पूछा था। इसमें पूछने वाली क्या बात है दादो? मिराल ने उनकी आंखों में देखते हुए इद्दत से कहा था। तो क्या तुम्हें लगता है मैं ज़िंदगी में कभी कोई ऐसा फ़ैसला करूँगी जिससे मेरी बेटी को तकलीफ़ हो? दादो ने अगला सवाल पूछा। मिराल एक लम्हे के लिए चुप हो गई थी। उसे इस बात पर बिल्कुल शक नहीं था, लेकिन उसे दादो का सवाल अजीब लगा। ऐसा कभी नहीं हो सकता, आपने हमेशा मुझे तकलीफ़ों से निकाला है। आपने अज़ियत के लम्हों में आप तो अज़ियत के लम्हों में मेरे लिए मसीहा बन जाती हैं। आप मुझे कैसे तकलीफ़ दे सकती हैं? एक आँसू मिराल की आँख से टपका था।
تو میرا بیٹا اپنی دادوں پر یقین رکھنا اور جو فیصلہ میں نے تمہارے لیے کیا ہے اسے تسلیم کر لینا۔ مجھے امید ہے یہ فیصلہ میری بیٹی کی زندگی کا سب سے خوبصورت فیصلہ ہوگا۔ میرال کو دادوں کے ہر حرف پہ یقین تھا، ایمان تھا، لیکن جو فیصلہ وہ اسے سنانے جا رہی تھی اسے سن کر اسے اپنا دل بند ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ سعدیہ بیگم نے ابھی ڈنر شروع ہی کیا تھا جب وہ گھر میں داخل ہوا۔ ارے تم کافی جلدی آ گئے، انہوں نے گھڑی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ پہلی ماں دیکھی ہے جو جلدی آنے پر پریشان ہو، مائیں تو دیر سے آنے پر پریشان ہوتی ہیں، اس نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ لیکن سعدیہ بیگم ابھی بھی پریشان تھی۔ تم ریش ڈرائیونگ کرتے ہوئے آئے ہو نا سعد؟ انہیں پریشانی ہونے لگی تھی۔ بالکل نہیں مما، اس نے انتہائی پرسکون لہجے میں کہا تھا، لیکن آنکھوں کے آگے اپنی گھڑی کا سپیڈ میٹر گھما تھا۔ چلو بیٹھو ڈنر کر لو، ماما نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ نہیں ماما، غنی صاحب کے ساتھ بزنس میٹنگ ہے، اس لیے کھانا کلائنٹ کے ساتھ کھاؤں گا، گھر شاور لینے کے لیے آیا ہوں۔ سعد نے اطمینان سے انہیں آگاہ کیا تھا۔ سعدیہ نے بے حد چاہت سے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا تھا، جو اپنی اتنی سخت جاب کے ساتھ کاروبار کو سنبھالنے کی بھرپور کوشش کر رہا تھا۔ کتنی ہی بار ان کے دل میں آیا کہ وہ اس سے کہیں کہ کاروبار کو سمیٹ لو، لیکن بھی شوہر کی برسوں کی محنت ایسا کرنے سے روک دیتی تھی۔ سعد تو شروع سے ہی میڈیکل کی فیلڈ میں آنا چاہتا تھا، اس کاروبار کو اتنا پھیلایا تو کسی اور کے لیے کیا تھا، جو ان سب سے لا تعلق ہو کر جانے کہاں جا کے آباد ہو گیا تھا۔ انہوں نے آنکھوں میں آئی نمی کو روکنے کی بھرپور کوشش کی تھی، لیکن وہ سعد کی نظروں سے چھپی نہیں رہ پائی تھی۔ ماما جانے کی تیاری ہو گئی آپ کی؟ موضوع بدلنے کی کوشش کی تھی۔ جی بیٹا ہو گئی، ماما نے فوراً جواب دیا تھا۔ پروین آنٹی، اگر کوئی بھی مسئلہ ہو تو مجھے فوراً کال کر دیجیے گا، اور ماما کا میڈیسن باکس ایک بار مجھے دکھا دیجیے گا۔ اب کی بار وہ پروین آنٹی سے مخاطب ہوا تھا۔ پروین آنٹی ماما کی دور پار کی کزن تھی، بیوہ تھی اور کوئی اولاد بھی نہیں تھی۔ پاپا کی وفات کے بعد جب ماما بے حد اکیلی ہو گئی، تب نانوں نے پروین آنٹی کو ماما کے پاس بھیج دیا۔ وہ بھی بہن بھائیوں پر بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی، جو کہ معاشی حالات کے مارے ہوئے تھے۔ کچھ ہی عرصے میں انہوں نے سارا گھر سنبھال لیا۔ ماما بھی ان کے آنے سے بہل گئی تھی، اور اب اتنے سالوں بعد تو جیسے وہ گھر کا ایک فرد ہی ہو گئی تھی۔ ٹھیک ہے ماما، میں نکلتا ہوں، آپ پلیز میرا ویٹ مت کیجیے گا، میں لیٹ ہو سکتا ہوں، آپ آرام سے سو جائیے گا۔ یہ کہتے ہوئے سعد اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ میٹنگ بے حد اچھے ماحول میں ہوئی تھی، اور ڈیل بھی بہترین طریقے سے سائن ہوئی۔ یہ خوشگوار موڈ کے ساتھ واپسی کے لیے نکلا تھا۔ گاڑی کا ڈور کھولنے کے لیے بڑھتے ہوئے اس کے ہاتھ کسی کی آواز پر رک گئے تھے۔ ہیلو سعد، کیسے ہو؟ زوبی کی کھنکتی ہوئی آواز سنائی دی تھی۔ جی فرمائیے۔ سعد نے اس کے سوال کو اگنور کرتے ہوئے اپنا سوال داغا تھا۔ اور کم آن یار، تم بھی اپنے بھائی کے نقش قدم پر چل پڑے۔ ویسے تمہارا بھائی واپس آ گیا یا نہیں؟ زوبی نے شوق اور کھنکتے ہوئے لہجے میں پوچھا تھا۔ اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے دھیرے دھیرے اس کی طرف بڑھا تھا، اور پھر نظر اس سے کچھ فاصلے پر گاڑی کا دروازہ کھولتے اس خوبرو نوجوان پر پڑی۔ یہ یقیناً اسی کے ساتھ تھا۔ آپ اپنے پرانے عاشقوں کو چھوڑ کر اپنے نئے اور ٹیمپریری عاشقوں پر توجہ دیں تو زیادہ بہتر ہوگا، اس نے خاصی بلند آواز میں کہا، اور پھر لمبے لمبے ڈھک بھرتا واپسی کے لیے مڑ گیا۔ گاڑی کا دروازہ ایک زوردار آواز سے بند کرتے ہوئے اس نے تیزی سے گاڑی نکال کر لے گیا، اور سلگتے دماغ کے ساتھ اس کا جی چاہا کہ احمد اس کے سامنے ہو تو وہ اس کے ہوش ٹھکانے لگا دے، جو بزدلوں کی طرح کہیں منہ چھپائے بیٹھا ہے، اور وہ لڑکی کتنی مطمئن اور بھرپور زندگی گزار رہی ہے، آج کا دن ہی شاید برا ہے۔ سلگتے ذہن کے ساتھ اس نے گاڑی گھر کے رستے پر ڈال دی تھی۔ ماما کو ایئرپورٹ چھوڑ کر اس نے گاڑی جم کے رستے کی طرف موڑ دی۔ آج ڈٹ کر ورک آؤٹ کرنے کا ارادہ تھا۔ گھر پر کوئی نہیں تھا، اس لیے ڈنر بھی زبیر کے ساتھ باہر کرنے کا سوچ لیا تھا۔ ساتھ جم کے وسیع ہال میں داخل ہوا، جہاں مدم موسیقی کی دھیمی لہریں ماحول کو خوشگوار بنا رہی تھی۔ مرر کے سامنے آ کر اپنی ورزش شروع کی تھی۔ آج اس کا اپر مسلز کا ورک آؤٹ کا دن تھا، اور وہ ڈمبل اٹھانے لگا جس سے اس کے پٹھے اور نمایاں ہو رہے تھے۔ اس کے چوڑے شانے، مضبوط بازو اور چہرے کی وجاہت، دلکشی اور وجاہت ہر کسی کی توجہ کھینچ رہی تھی۔ جم میں موجود بہت سی لڑکیاں اب اپنے کام سے زیادہ سعد کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ ایک لڑکی نے کانوں سے ایئر بڈ نکال کر اپنی دوست کی طرف اشارہ کیا تھا۔ دیکھو کتنی محنت کر رہا ہے۔ دوسری نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، محنت تو وہ کر رہا ہے، لیکن دیکھنا ہم سب چاہتے ہیں۔ دونوں کا بے ساختہ قہقہ گونجا تھا۔ سعد کو ان نظروں کی شدت کا احساس تھا۔ ان کی نظریں بدستور سعد کی پرفیکشن کا احاطہ کیے ہوئی تھی۔ سعد جیسے ان ساری باتوں سے بے خبر اپنے سیٹ مکمل کرنے کے بعد تولیہ اٹھا کر پسینہ پونچھتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ ہال میں موسیقی جاری تھی، لیکن وہاں موجود بہت سے دلوں میں سعد کی موجودگی نے ایک الگ ہی دھن بجا دی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں زبیر بھی ورک آؤٹ میں شامل ہو چکا تھا، اور 2 گھنٹوں کے بعد اب دونوں ریسٹورنٹ میں بیٹھے ڈنر کر رہے تھے۔ یہ آنٹی کو اچانک کراچی کیوں جانا پڑا؟ زبیر آنٹی کے کراچی جانے پر، وہ بھی اس طرح اچانک جانے پر حیران تھا۔ وہ
وہ اور 7-8 سال سے دوست تھے، اس لیے خاندان، رشتہ دار ہر چیز سے آگاہ تھے اور ان دونوں کی دوستی بے حد گہری تھی۔ پتہ نہیں یار، اماں نے کہا کہ نانو کچھ پریشان ہے اس لیے بلا لیا ہے۔ تم تو جانتے ہو مما اس معاملے میں کس قدر حساس ہے، میکے کے نام پر ایک ہی رشتہ ہے ان کا۔ سعد نے نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے کہا تھا، ایک بات کرنی تھی تجھ سے۔ زبیر نے چمچ پلیٹ میں رکھتے ہوئے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا، ٹونی کا فون آیا تھا۔ زبیر نے بتا رہا تھا کہ احمد بھائی کافی ڈسٹرب ہے۔ زبیر نے اپنے کزن کا نام لیا جو کہ انگلینڈ میں تھا۔ سعد بھی اسے اچھی طرح جانتا تھا، وہ دونوں کالج میں ساتھ ہی تھے۔ زبیر کی بات سن کر سعد نے اپنا فیورٹ ڈیزرٹ کا باؤل واپس رکھ دیا تھا اور زبیر کو خود پر غصہ آنے لگا۔ کیا تھا اگر وہ اسے سکون سے کھانا کھا لینے دیتا۔ جانتا ہوں کہ وہ ڈسٹرب ہے، سعد نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے سرسی سے لہجے میں کہا، تو تم انہیں واپس آنے کو کیوں نہیں کہتے؟ اب کی بار زبیر نے دو ٹوک بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ کیا کہوں کہ واپس آ جاؤ، تمہاری ماں کو تمہاری ضرورت ہے، جس نے تمہیں بڑی محنت سے پالا پوسا ہے، جس نے تمہاری ناجائز خواہش کو تمہاری خوشی کے لیے قبول کیا، یا پھر یہ کہ چھوٹا بھائی جس نے باپ کے بعد بڑے بھائی کو ہی اپنا سب کچھ جانا، اس کے بغیر ٹوٹ رہا ہے، ہر گزرتا دن اسے اندر سے خالی کر رہا ہے۔ کیا کہوں اس کو کہ وہ ایک نام نہاد لڑکی کی محبت کا غم ختم کرے اور واپس آ جائے؟ بتاؤ کیا کہوں؟ کہہ کر واپس بلاؤ؟ اور اب کے بار سعد کا لہجہ بے حد تلخ ہوا تھا۔ زبیر اس کا چہرہ دیکھنے لگا، اس کی کسی بات کا جواب نہیں تھا اس کے پاس۔ مجھے سمجھ نہیں آتی، ایک محبت ساری محبتوں پر کیسے غالب ہو سکتی ہے؟ وہ محبت بھی ایسی جس کا کوئی وجود ہی نہ ہو، چند لمحوں کی اٹریکشن، چند خوبصورت باتیں، تنہائی میں کیے گئے وعدے، صرف اسی لیے نفرت ہے مجھے محبت کے اس بھیانک روپ سے۔ اپنے ارد گرد گھومتی خود کو دعوت نظارہ پیش کرتی ہوئی لڑکیوں پر تھوکتا ہوں میں۔ اب کے ساتھ کی آنکھوں سے سرخی جھلکنے لگی تھی۔ تجھے پتہ ہے زوبی کی شادی ہو رہی ہے اس منتھ کے اینڈ پر؟ زبیر نے اسے نئی اطلاع دی تھی اور سعد کا دماغ مزید سلگنے لگا۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں تم احمد بھائی کو سمجھاؤ، اگر اس لڑکی کو اتنا سب ہونے سے فرق نہیں پڑتا تو وہ کس بات کا روگ لیے بیٹھے ہیں؟ تو انہیں سمجھاؤ، بات کرو اس سے، بلکہ میں تو کہتا ہوں کچھ دن کے لیے انگلینڈ چلا جا، انہیں واپس لے کر آ۔ اس طرح اپنے ہاتھ پر چھوڑ دینا عقل مندی نہیں ہے۔ سعد میری بات مان لو۔ زبیر اب کی بار اچھی طرح اس کی کلاس لینے کی ٹھان چکا تھا۔ اس سے پہلے جب بھی وہ اس موضوع پر بات کرنا چاہتا تھا وہ موضوع بدل دیتا۔ وہ جانتا تھا کہ پچھلے 1.5 سال اس نے بہت تکلیف میں گزارے ہیں، لیکن اس طرح حقیقت سے آنکھیں موڑ لینے سے حقیقت نہیں بدل سکتی تھی۔ سچ تو یہ تھا کہ وہ احمد سے بے انتہا محبت کرتا تھا۔ آنٹی احمد کے بغیر ہر دن اذیت میں گزار رہی تھی۔ ایسے میں ضروری تھا کہ غصہ تھوک کر اس مسئلے کا کوئی حل نکالتا، ویسے ہی جیسے وہ زندگی کے تمام مسئلوں کا حل ڈھونڈ لیا کرتا تھا۔ بہادری کے ساتھ زبیر نے اپنی بات کے اختتام پر اس کی آنکھوں میں جھانکا تھا۔ اس کی آنکھوں میں سوچ کی پرچھائیاں تھیں۔ ہاں سوچا ہے میں نے کئی بار۔ اچھا، ہاں سوچا ہے میں نے بھی کئی بار اس طرح سے۔ ٹھیک ہے، کرتا ہوں کچھ۔ ماما واپس آ جائیں تو اس مسئلے کا کوئی حل نکالتے ہیں، شاید زوبی کی شادی کا سن کر ان کی عقل کچھ ٹھکانے آ جائے۔ سعد نے ایک بار پھر سے سلگتے ہوئے کہا تھا۔ کراچی کی مصروف ترین شاہراہ پر گاڑی تیز رفتاری سے دوڑ رہی تھی۔ ڈرائیور انہیں لینے ایئرپورٹ آ گیا تھا۔ دل میں عجیب سی بے چینی اور بوجھل پن تھا۔ دل کی یہ بے چینی بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ جلد از جلد ماں کے گلے لگنے کی خواہش تھی۔ خوبصورت اور وسیع و عریض گھر میں داخل ہوتے ہی پہلا سامنا ان کا زہرا بیگم سے ہوا تھا اور خلاف توقع وہ کافی اچھے طریقے سے ملی۔ کیسی ہو سعدیہ؟ بڑی اپنائیت سے پوچھا تھا، اور سعدیہ تو ہمیشہ سے ہی اسی اپنائیت کے لیے ترسی ہوئی تھی۔ فوراً سے زہرا کے گلے لگی اور بہت گرم جوشی سے بچوں کے بارے میں دریافت کرنے لگی۔ اماں کے کمرے میں چلتے ہیں، بہت دیر سے تمہارا انتظار کر رہی ہیں، زہرا بیگم نے مصنوعی حشاش بشاش لہجے میں کہا۔ سعدیہ نے فوراً اماں کے کمرے کی طرف رخ موڑ لیا۔ اماں بیڈ پر تکیوں کے سہارے ٹیک لگائے بیٹھی تھی، اسے دیکھ کر فوراً سیدھی ہوئی تھی۔ سعدیہ میری بچی، اماں نے اپنے بازو پھیلا دیے اور سعدیہ ان کے سینے سے جا لگی۔ مجھے پتا تھا میری بیٹی آنے میں دیر نہیں لگائے گی۔ یہ بھی جانتی ہوں میری بیٹی میرا مان کبھی نہیں توڑ سکتی۔ اماں دھیرے سے بولی تھی، جیسے ہر لفظ کے ساتھ درد و سکون مل کر بہہ رہے ہوں۔ اماں نے اس کی پیشانی چوم لی۔ بس تم آ گئی ہو، سب دکھ اور پرانے قصے اللہ کے حوالے۔ السلام علیکم اماں۔ امینہ بیگم جانے اور بھی کیا کچھ کہنا چاہ رہی تھی کہ سعدیہ بیگم کے عقب سے پروین کی آواز سنائی دی۔ وعلیکم السلام پروین، کیسی ہو؟ اماں نے پیار دینے کے لیے ہاتھ آگے کیا۔ ٹھیک ہوں اماں، دیکھ لیں آپ کی خاطر جہاز میں بیٹھ کے آئی ہوں، انتہائی مظلوم شکل بناتے ہوئے پروین آنٹی نے کہا تھا، اور اماں ہنس دی تھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ انہیں
जहाज़ में बैठने से कितना डर लगता है। वो हमेशा ट्रेन के ज़रिए ही लाहौर से कराची से लाहौर आया जाया करती थी। लेकिन अब की बार अम्मा की परेशानी का सुनकर पहली बार जहाज़ के सफ़र पर आमादा हो गई थी। जानती हो तुम भी मुझसे वैसे ही मोहब्बत करती हो जैसे सादिया मुझसे मोहब्बत करती है, कोई शक नहीं है इसमें, मुस्कुराते हुए कहा। और ये बात सुनकर नाटी के चेहरे पर ऐसे बहार आ गई जैसे सारे जहान की दौलत मिल गई हो। आप लोगों के लिए खाना लगवाती हूँ। ज़ारा बेगम से मोहब्बत के ये मुज़ाहरे ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं हुए थे, फ़ौरन बोल उठी। अम्मा के तासुरात जो कहानी सुना रहे थे वो उन्हें अच्छी तरह समझ आ रही थी। उन्हें समझ आ रहा था कि क्या होने जाना, लेकिन क्या वो हो पाएगा? ये एक सवालिया निशान था जो उनकी आँखों के आगे घूम रहा था। अपने स्टडी रूम में वो पिछले कई घंटों से एक ही पोज़ीशन में बैठे थे। पास पड़ा एस्ट्रे सिगरेट के टुकड़ों से भरा पड़ा था। पूरे कमरे में सिगरेट की खुशबू बसी हुई थी। आँखें सुर्ख हो रही थी, जो शायद रत जगह का नतीजा थी, लेकिन हकीकत में ये रत जगह नहीं, वो तकलीफ़ थी जिसे वो सहने की कोशिश कर रहे थे। कल रात से लेकर अब तक अज़ियत में थे, जिसे वो बयान नहीं कर सकते थे। सर दर्द से फट रहा था और दिल ऐसे था जैसे किसी ने चीर डाला हो। एक-एक लम्हा रसता हुआ, एक-एक पल तकलीफ़ में डूबा हुआ। कल जब वो अम्मा के बुलाने पर उनके पास गए, वो जानते थे कि कोई बेहद अहम बात करने वाली हैं। बात के आगाज़ में ही अम्मा ने एक लंबी तमहीद ने उन्हें मामले की संगीनी से आगाह कर दिया था। सिकंदर, मैंने और तुम्हारे अब्बा ने तुम्हारी हर ख्वाहिश का एहतराम किया। जानते हो, जब सादिया इस घर में आई तब उसे इतनी मोहब्बत से पाला और ये सोचा कि उस बेटी को अपनी बहू बनाकर हमेशा अपनी आंखों के सामने रखूंगी। गो कि इस ख्वाहिश का इजहार कभी लफ्ज़ों में नहीं किया, लेकिन ये तुम्हारे बाबा और मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी। लेकिन जब तुमने ज़ारा का इंतखाब किया, तो हमने तुम्हें ये कहकर इस शादी से नहीं रोका कि हम इस सादिया को तुम्हारे लिए मुंतखब किए बैठे थे, बल्कि इस शादी को रोकने की वजह ये थी कि तुम्हारा और ज़ारा के रहन-सहन में ज़मीन और आसमान का फ़र्क था। हमें हमारी और उनके रहन-सहन में इतना फ़र्क था कि मुझे लगा कि शायद वो इस घर में रच-बच ना सके और इसका नतीजा आगे जाकर एक नाखुशगवार अज़दवाजी ज़िंदगी की शक्ल में ना बदल जाए। लेकिन इस मौके पर भी ज़ारा ने खुद को नहीं बदला। तुमने खुद को और इस घर के हर अंदाज़ को बदला और मैं चुप रही। मैंने कभी तुम्हें किसी चीज़ के लिए नहीं रोका। तुमने फ़रिया की शादी अपनी मर्ज़ी से की। ज़ारा का भांजा किसी तौर भी फ़रिया के लायक नहीं था और आज तुम उसकी अज़दवाजी ज़िंदगी को अच्छी तरह जानते हो। चाहे तुम कितनी ही उससे नज़रें फेर लो और सब अच्छा है कहकर टालते रहो, लेकिन तुम जानते हो वो कैसी ज़िंदगी गुज़ार रही है। अम्मा ने भराई हुई आवाज़ में कहा, तुम्हारे सारे फ़ैसले सर आँखों पर, लेकिन अब एक फ़ैसला है जो मैंने मिराल के लिए किया है और मुझे नहीं लगता कि मेरे इस फ़ैसले पर तुम्हें एतराज़ करना चाहिए। अम्मा का किया गया फ़ैसला सुनकर वो एक लम्हे के लिए हैरत का शिकार हुए थे। अम्मा, मुझे इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं, लेकिन साद और मिराल की उम्रों में काफ़ी फ़र्क है। सिकंदर ने झिझकते हुए कहा था, 9.5 साल का फ़र्क कोई ज़्यादा नहीं। तुम्हारे अब्बा से मैं 12 साल छोटी थी। क्या हमारी शादीशुदा ज़िंदगी में कोई फ़र्क आया? अम्मा ने बात को फ़ौरन रद्द कर दिया। ठीक अम्मा, अम्मा ठीक है, मुझे इस रिश्ते में कोई बुराई नहीं, लेकिन साद बेहद काबिल है। लेकिन इस आपकी दूसरी बात, मुझे नहीं लगता कि इस बात को मानने की कोई भी तुक है और मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि ये आप ऐसी शराइत क्यों रख रही हैं। आपकी बात सिकंदर भी झंझला गए। सिकंदर, अब मैं तुम्हें कुछ कहने जा रही हूँ और मुझे उम्मीद है तुम इसे इतनी ही तहम्मुल से सुनोगे जिस तरह तुमने ज़ारा की हर जायज़ और नाजायज़ ख्वाहिश को पूरा करते हुए तहम्मुल का मुज़ाहरा किया है। अम्मा ने एक भरपूर चोट करते हुए कहा था, क्या तुम्हें पिछले कुछ सालों में मिराल में कोई तब्दीली नज़र नहीं आई? अम्मा ने सवाल किया था, बराह रास्त उनकी आंखों में झांकते हुए, और सिकंदर की आंखों में सोच की परछाइयाँ उभरी थी। ये सच है, पिछले 1.5-2 साल में मिराल में बेहद तब्दीलियाँ रूनुमा हुई थी। हरदम चहकती हुई आवाज़ जैसे कहीं गुम हो गई थी। वो शोखी, वो शरारतें जैसे एकदम बदल गया था। उन्हें लगा शायद तालीम का बोझ बढ़ गया है। दूसरा, वो पिछले 1.5-2 साल में कारोबार में बुरी तरह उलझे रहे। 2 नई शुरू की गई फैक्ट्रीज़ का काम इतना ज़्यादा था कि उन्हें सर खुजाने के लिए भी वक़्त ना मिलता। लेकिन जब भी वो मिराल के पास बैठते, उससे सामना होता, जैसे वो कुछ समझने की कोशिश करते, वो समझ में नहीं आता था। सिकंदर, जब जब मैं और तुम उम्रे पर गए थे तब की बात है। कुछ ऐसा हुआ था जिसे बताना मुझे और ज़ारा को तुम्हें मुनासिब नहीं लगा। या ये समझो कि बताते भी तो क्या, हमें खुद कुछ समझ में नहीं आया। बस एक हादसा था जिसे हम सब भुला देना चाहते थे। अम्मा ने लफ्ज़ों को तरतीब देते हुए कहा, और अम्मा की आवाज़ बेहद मद्धम थी। सिकंदर के सुनने की हिस्स बेहद तेज़ हो गई थी। हर सुनने वाला लफ्ज़ उनके जिस्म में शरारें दौड़ा रहा था। अम्मा, आप क्या कह रही हैं? वो बिफर के खड़े हुए। ये कैसा हो सकता है? ये कब हुआ? मुझसे क्यों छुपाया? आप लोग इतनी बड़ी बात मुझसे कैसे छुपा सकते हैं? और ज़ारा, उसकी हिम्मत कैसे है मुझसे ये सब छुपाने की? सिकंदर की आवाज़ दुःख से फट रही थी। तो
تو میں اور تم ایک بات سمجھنے کی کوشش کرو سکندر، شاید یہ بات میں آج بھی تمہیں نہ بتاتی کیونکہ میرال یہی چاہتی تھی۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا تھا کہ یہ بات بابا کو کبھی نہ بتائی جائے۔ اسے لگتا ہے وہ پھر کبھی تمہارے سامنے نظر نہیں اٹھا پائے گی، کبھی سر اٹھا کر تم سے بات نہیں کر سکے گی۔ کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تمہاری بیٹی تم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے؟ اس نے ماں کے آگے ہاتھ جوڑ کر صرف ایک ہی درخواست کی تھی کہ بابا کو کچھ مت بتائیے گا۔ شاید یہ بات تمہیں کبھی بھی نہ بتاتی، لیکن مجبوری ہے۔ اس بات کو جانے بغیر شاید تم وہ فیصلہ نہ کر پاؤ۔ اسے جانے دو سکندر، اسے کھل کر سانس لینے دو۔ اس کی ایک ہی خواہش ہے، وہ یہاں سے جانا چاہتی ہے۔ اسے جانے دو تب تک جب تک وہ خود کو اس ناکردہ گناہ سے چھٹکارا نہ دے پائے۔ تم جانتے ہو سعدیہ کتنی محبت کرنے والی ہے، وہ اسے اپنے آنچل میں سمیٹ لے گی۔ اور سعد وہ ہیرا ہے سکندر، اس کا دل ایک شفاف آئینے کی طرح ہے، بے حد محبت کرنے والا۔ جانتے ہو احمد کے بعد جب میں 15 دن کے لیے لاہور گئی تھی، میں نے اس لڑکے کو دیکھا ہے، صبح شام اپنی ماں کے ارد گرد اپنے سے جڑے ہر رشتے سے محبت کرتے، بے انتہا محبت کرنے والا بے لوث انسان ہے، اور مجھے امید ہے وہ میرال کو بہت محبت دے گا۔ ان باتوں کو چھوڑ دو، لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا سوچیں گے، اس چیز کو چھوڑ کر صرف یہ دیکھو کہ میرال گھٹ گھٹ کے مر رہی ہے۔ اسے تکلیف سے چھٹکارا دو سکندر، اپنی بیٹی کی مدد کرو اس تکلیف کو برداشت کرنے میں۔ شاید ہم اس کا درد بانٹ نہیں سکتے، اسے کم نہیں کر سکتے، لیکن اس کو درد کے سمجھنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اماں کے آنکھ سے آنسو گر رہے تھے، اماں کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ انہیں روکنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن سکندر وہ اپنے آنسوؤں کو روکنے کی کوشش نہیں کر رہے تھے، وہ اپنے آنسوؤں کو زار زار بہنے دے رہے تھے۔ اپنے ماں کا دل اور اماں کا دل اپنے لاڈلے بیٹے کی آنکھوں سے گرتے آنسوؤں کو دیکھ کر تڑپ رہا تھا، لیکن فیصلہ ہو گیا تھا۔ سکندر نے اب کی بار سارے فیصلے کی ڈور اپنی ماں کے ہاتھ میں تھما دی تھی۔ انہیں امید تھا، یقین تھا کہ ان کی ماں ان کی بیٹی کو سنبھال لے گی، جیسے وہ اور زہرا نہیں سنبھال پائے تھے۔ اماں کیا میرال گھر پر نہیں ہے؟ میری ملاقات نہیں ہوئی؟ سعدیہ نے اماں سے پوچھا تھا۔ ہاں، وہ ٹیسٹ کی تیاری کر لی ہے، اس لیے اسے پتہ نہیں چلا ہوگا کہ تم آ گئی ہو۔ میں بھی بلاتی ہوں، اماں نے گڑبڑا کر کہا تھا، پھر فوراً ہی رضیہ کو میرال کو بلانے کے لیے کہا۔ تھوڑی ہی دیر میں دروازہ کھلا اور میرال اندر داخل ہوئی، سفید شلوار قمیض میں بلبوس، نہایت متناسب سراپا، دلکشی کا امتزاج لیے، نقوش کمر تک پہنچے ہوئے گھنے خوبصورت بال اور انتہائی خوبصورت ساحر آنکھیں جن میں سمندر جیسا سکوت تھا۔ وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی قریب آئی۔ السلام علیکم پھپھو، میرال نے قریب آ کے دھیرے سے سلام کیا۔ سعدیہ نے اسے دیکھ کر تیزی سے آگے بڑھ کر گلے لگا لیا تھا۔ ماشاءاللہ، یہ تم ہو؟ 4 سال پہلے تو اتنی چھوٹی سی تھی اور اب تو اتنی بڑی ہو گئی، ماشاءاللہ کتنی پیاری لگ رہی ہو۔ سعدیہ نے انتہائی محبت سے اس کا ماتھا چومتے ہوئے کہا اور اسے اپنے پاس صوفے پر بٹھا لیا اور اس کے ہاتھ تھام لیے۔ تمہیں دیکھ کر دل خوش ہو گیا، کیسی ہو؟ پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ میں ٹھیک ہوں، پڑھائی بھی ٹھیک جا رہی ہے، آنکھیں نیچے کیے دھیمے سے لہجے میں جواب دیا۔ کچھ دیر دونوں رسمی باتیں کرتی رہی۔ پھوپھو نے محبت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ کمرے میں ایک محبت بھری خاموشی چھا گئی۔ سعدیہ بیگم کی باتوں میں خلوص اور محبت کی ایک گہری جھلک تھی جو برسوں کے فاصلے کو پلک جھپکتے ہی مٹا گئی۔ کچھ ہی دیر میں زہرا بیگم نے سب کو کھانے کے لیے بلا لیا تو سب لوگ اٹھ کر ڈائننگ ٹیبل کی طرف آ گئے۔ جاؤ میرال، اپنے بابا کو بلا لاؤ، زہرا بیگم نے میرال سے کہا تھا۔ وہ خود سکندر صاحب کا سامنا کرنے سے کترا رہی تھی۔ رات اماں کے کمرے سے واپس آتے ہوئے ان کے چہرے پر جو چٹانوں جیسی سختی تھی، اس نے سعدیہ بیگم کو ان سے کوئی بھی بات کرنے سے باز رکھا۔ سکندر بھائی گھر پر ہی ہے؟ سعدیہ نے حیرت سے پوچھا تھا، کیونکہ سکندر بھائی کام میں اتنا مصروف رہتے کہ بہت کم ہی دن کے وقت ان سے ملاقات ہو پاتی تھی۔ ہاں، وہ ان کی کوئی بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہے آن لائن، وہاں مصروف ہے۔ زہرا بیگم نے جلدی سے بات بنائی تھی اور میرال باپ کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ دستک دیکھ کر اس نے اندر آنے کی اجازت مانگی۔ بابا میں اندر آ جاؤں؟ سکندر صاحب نے میرال کی آواز سنتے ہی چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے سب سوچ کی پرچھائیوں کو مٹانے کی کوشش کی تھی۔ آ جائیے بیٹا، آ جائیے، آواز کو بلند کرتے ہوئے کہا تھا۔ اگلے ہی پل میرال ان کے سامنے تھی۔ بابا، ماما کھانے پر بلا رہی ہیں، آپ کو پتہ ہے سعدیہ پھپھو بھی آ گئی ہیں، میرال نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اور سکندر صاحب یک ٹک اسے دیکھے ہی جا رہے تھے، یوں لگ رہا تھا جیسے برسوں بعد اپنی بیٹی سے ملاقات ہو رہی ہو، اپنی لاڈلی بیٹی سے جسے وہ بے انتہا محبت کرتے تھے۔ لیکن اب احساس ہو رہا تھا صرف پیسے کما کر اولاد پر وار دینے سے محبت کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ بیٹھے بیٹھے اپنی کتنی ہی کوتاہیاں یاد آئی اور یوں لگا جیسے اٹھ ہی نہ پائیں گے۔ میرال قریب آئی تھی۔ کیا بات ہے بابا، سب خیریت ہے؟ اس نے ہراساں سے لہجے میں پوچھا۔ جی بیٹا ٹھیک ہوں، بس وہ کام کرتے کرتے تھک گیا ہوں۔
चलो आओ जाते हैं। सिकंदर साहब फ़ौरन उठ के खड़े हो गए, मिराल के हमरा कदम बाहर बढ़ा दिए। उन्हें अपने एहसासात काबू में रखना था, वो अपनी बेटी को मज़ीद दुःख नहीं देना चाहते थे। अगर वो चाहती थी कि उसका बाप उसके दुखों से अनजान रहे, तो वो अनजान ही रहना चाहते थे। अस्सलाम वालेकुम सिकंदर भाई। सादिया ने उन्हें देख फ़ौरन ही अदब से खड़ी हो गई थी। वालेकुम सलाम, कैसी हो सादिया? सिकंदर साहब ने इंतहाई मोहब्बत से पूछा था। सादिया को भी इनके लहजे से झलकती अपनायत शिद्दत से महसूस हुई थी। खाना बड़े खुशगवार माहौल में खाया गया। सभी एक दूसरे से हल्की-फुल्की गुफ्तगू में मसरूफ़ रहे, सवाए मिराल के, जो अपनी प्लेट में मौजूद चावलों को इधर से उधर घुमाती रही। और ये बात सादिया ने भी शिद्दत से महसूस की थी कि मिराल बहुत चुप-चुप थी। वो हँसती, मुस्कुराती, कहके लगाती, जो वो मिराल जिनको उन्होंने 4 साल पहले फ़रिया की शादी में देखा था, और उसमें और इस मिराल में बहुत फ़र्क था। जैसे इन 4 सालों में उस पर टूट कर खूबसूरती आई थी, बिल्कुल खिले गुलाब की मानिंद, वैसे ही उसके मिज़ाज में भी बहुत बड़ी तब्दीली आई थी, जिसे सा जिसे शाद सा जिसे सादिया ने भी शिद्दत से महसूस किया था। चाय के बाद खाने के बाद चाय का दौर चला और अम्मा फ़ौरन कमरे में जाने के लिए उठ गई, और सिकंदर और ज़ारा दोनों ही जानते थे अम्मा की ये जल्दबाज़ी किस वजह से है, कि कुछ जल्द-जल्द अपनी अम्मा की ये जल्दबाज़ी किस वजह से है। वो जल्द-जल्द अपनी बेटी के आगे अपना दिल खोल के रखना चाहती थी, और उसके बाद क्या होगा, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान था, जो बहुत से नफूस के दिलों को धड़का रहा था। वो बड़े इत्मीनान से अम्मा के साथ उनके कंबल में बैठी हुई थी। कमरे में चलते हुए इन्वर्टर ने सर्दी की शिद्दत को काफ़ी हद तक कम कर दिया था। माहौल बेहद पुरसुकून था। अम्मा ने सादिया की तरफ मुँह मोड़ लिया और मोहब्बत से उसका हाथ थाम लिया। पता है सादिया, जब पहली बार तुम्हें अपने घर लेकर आई थी भाईजान की वफ़ात के बाद, तो मैंने और तुम्हारे बाबा ने अहद किया था कि तुम्हें हम हमेशा अपनी बेटी की तरह पालेंगे। हमने अपनी भरपूर कोशिश की कि हम तुम्हें बेइंतहा मोहब्बत दें। जानती हो, हमारे दिल में ये ख्वाहिश थी कि हम तुम्हें सिकंदर की बीवी बनाएँगे और तुम्हें कभी अपने घर से जुदा ना होने देंगे। लेकिन ये बात हमने कभी अपने मुँह से अदा ना की थी। कभी तुम्हें इस बात का एहसास नहीं होने दिया। अम्मा की बात सुनकर सादिया हैरत से चौंक गई, क्योंकि इससे पहले उन्हें कभी इस चीज़ का एहसास नहीं हुआ था कि अम्मा-बाबा ये ख्वाहिश रखते हैं। उन्हें तो सिर्फ़ ये लगा कि ज़ारा और उनके माहौल में इतना फ़र्क देखकर अम्मा इस रिश्ते को इनकार कर रही हैं। आज पहली बार उन्हें पता चला कि अम्मा के सिकंदर की वहाँ शादी रुकवाने की एक वजह ये भी थी। फिर जब सलमान का रिश्ता आया, तो हमारे दिल को बहुत भला लगा। हमें लगा तुम्हारे लिए बेहतरीन शख्स है, और उसने आने वाले वक़्तों में ये साबित भी किया। मुझे नहीं मालूम सादिया मेरी बेटी, मैंने तुम्हें एक माँ का प्यार दे पाई या नहीं, लेकिन आज मैं तुमसे कुछ माँगने वाली हूँ, बिल्कुल एक माँ के मान के साथ। बात करते-करते आखिर में अम्मा का लहज़ा भीग गया। सादिया का दिल तड़प उठा। अम्मा कैसी बातें करती हैं? खुदा गवाह है, आपने कभी मुझे माँ की कमी नहीं महसूस होने दी। आप तो मेरी फूफो थीं। मैं आपके लाडले भाई की इकलौती निशानी थी। लेकिन अब्बा अब्बा ने भी मुझे इतनी मोहब्बत दी, जिसे मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती। मुझे कभी महसूस ही नहीं हुआ मैं आपकी सगी बेटी नहीं हूँ। आप कैसी बातें कर रही हैं अम्मा? क्या हो गया आपको? सादिया की आँखों में नमी उतर आई थी। सादिया, मिराल बहुत अच्छी है, बहुत मासूम। उसका दिल बिल्कुल किसी शीशे के मारे साफ शफ़ाफ़ है। उसका किरदार रोशन स्याही से लिखने वाला है। वो इतनी मासूम है, दुनिया की तमाम ऊँच-नीच से बेपरवाह, बेनियाज़, इंतहाई मासूम। मेरी एक बात मानो सादिया, मिराल को अपनी बहू बना लो। साथ कर उसका निकाह कर दो, वो भी जल्द अज़ जल्द। अम्मा की बात पर सादिया पर हैरत का पहाड़ टूट पड़ा था। मिराल उन्हें बेहद अज़ीज़ थी, लेकिन आज तक वो कभी इस ख्वाहिश को ज़ुबान पर ना ला सकी। पहली वजह तो ये थी कि ज़ारा बेगम का रवैया नौरैया से कभी भी नहीं लगा था कि वो अपनी बेटी को उनकी बहू बनाने पर राज़ी होगी। दूसरी बात, मिराल और सलमान की उम्रों में मौजूद 9.5 साल का फ़र्क भी आड़े आता था। लेकिन अब अम्मा के मुँह से ये लफ्ज़ सुनकर उन्हें तो जैसे दो जहाँ की दौलत मिल गई थी। साढ़े 4 साल पहले जब वो फ़रिया की शादी पर यहाँ रहने आई थी, तभी उन्होंने देख लिया था मिराल कितनी खूबसूरत तबीयत की मालिक है, बेहद मासूम, आजकल के ज़माने की गर्द से पाक, बिल्कुल मासूम ज़हन वाली, इंतहाई मोहब्बत करने वाली, इंतहाई फ़र्माबरदार बच्ची। और अब अम्मा के मुँह से ये बात सुनकर तो जैसे उन्हें अपने कानों पर यकीन ही नहीं आ रहा था। लेकिन अम्मा, क्या ज़ारा भाभी और सिकंदर भाई वो दोनों इस रिश्ते पर राज़ी हैं? अम्मा ने बीच में ही उसकी बात तो चक ली, लेकिन बात सिर्फ़ ये है। अब की बार अम्मा के अल्फाज़ उनका साथ नहीं दे रहे थे। एकदम चुप सी हो गई। तुम्हें पता है ना, लगभग 1.5 साल पहले मैं और सिकंदर उम्रा करने के लिए गए थे। अम्मा आहिस्ता-आहिस्ता बोलना शुरू हुई, लफ्ज़ ब-लफ्ज़, और सादिया अपनी माँ के एक-एक लफ्ज़ को अपने कानों से सुनकर अपने दिल पर नक्श कर रही थी। एक-एक लफ्ज़, इस राज को गुज़रता एक-एक लम्हा उसकी माँ के दिल पर मौजूद बोझ को कतरा-कतरा उतार रहा था, और उनकी हर अज़ियत, हर तकलीफ़ को समेटने के लिए बैठी थी, किसी मजबूरी के तहत नहीं, बल्कि पूरी दिली एमादगी और मोहब्बत के साथ।
घर आते-आते साद को काफ़ी देर हो गई थी, जानता था कि घर पर कोई मौजूद नहीं है और फिर बहुत दिनों बाद फुर्सत से जिम और ज़ुबैर के साथ बातचीत करने में वक़्त गुज़रने का एहसास ही नहीं हुआ। घर आते ही वो शावर लेने घुस गया। शावर के बाद असाब काफ़ी पुरसुकून होते महसूस हुए। ज़हन ज़ुबैर की बातों में उलझा हुआ था। मुझे अब अहमद भाई से बात करनी चाहिए। प्यार मोहब्बत से बात करने का फ़ायदा नहीं, अच्छी तरह दिमाग ठिकाने लगाता हूँ उनका। तो किसी हद में नतीजे पर सोचते हुए वो खुद को पुरसुकून कर रहा था। वॉशरूम से बाहर निकल कर अपने बालों को टॉवल से खुश करता शर्टलेस शीशे के आगे खड़ा हो गया। इतनी सख्त ठंड में आईने के सामने खड़ा अपने ज़हन में आने वाली सोचों को किसी एक रुख पर बिठाने की कोशिश कर रहा था। अचानक उसे याद आया, अम्मा ने उसे कॉल ही नहीं की। कराची पहुँचने पर उन्होंने बता दिया था कि ड्राइवर लेने आ चुका है और वो घर जा रही है। इसके बाद उसे लगा कि उनका फ़ोन आएगा, क्योंकि उन्होंने 2 मैसेज कर चुका था और बता चुका था कि वो ज़ुबैर के साथ डिनर के लिए बाहर जा रहा है। लेकिन अम्मा की तरफ से ना तो मैसेज का रिप्लाई आया, ना ही फ़ोन कॉल। अभी सोच ही रहा था कि अम्मा को फ़ोन कर लेना चाहिए। घड़ी की जानिब देखा, जो 12:30 का वक़्त दिखा रही थी। उसे पता था अम्मा अभी जाग नहीं होंगी। इतने दिनों बाद नानों के साथ मिलकर उन्हें आराम करने का होश ही कहाँ होगा। सोचते हुए उसने मोबाइल फ़ोन उठाया और अम्मा का नंबर मिलाया। सारी बेल्स के बाद फ़ोन बंद हो गया, लेकिन कॉल अटेंड नहीं की गई। दूसरी बार भी ऐसा ही हुआ। इस बार भी कॉल अटेंड नहीं हुई थी। अब की बार उसे परेशानी होने लगी। सादिया बेगम को हाई ब्लड प्रेशर का लास्ट अटैक बहुत बुरा हुआ था। 2 दिन तक उनका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में नहीं आया था, हॉस्पिटलाइज़ रखना पड़ा। तब से साद उनकी दवाई का बेहद ख़्याल रखता था, क्योंकि वो जानता था वो सिर्फ़ एक गोली खाने के मामले में ही कितनी दवाई चोर है। जब तक बच्चों की तरह दवाई का ख़्याल ना रखा जाए, वो दवाई खाना ही भूल जाती थी। अगरचे परवीन खाला उनके साथ थी, लेकिन फिर भी उसे परेशानी होने लगी और अब उसने सिकंदर मामू का नंबर डायल करने का सोचा। जानता था कि वो रात को लेट ही सोते हैं। मामू के मोबाइल पर पूरी बेल होकर ख़त्म हो गई, लेकिन किसी ने फ़ोन नहीं उठाया। अब की बार तो उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा, कहीं अम्मा की तबीयत ही ख़राब ना हो या कहीं नानी अम्मा की तबीयत ख़राब ना हो। दिल में तरह-तरह के वसवसे आने लगे। अगले ही लम्हे उसने पीटीसीएल नंबर डायल किया था। पूरी बेल होने के बाद भी किसी ने फ़ोन नहीं उठाया। अब तो उसे सच में टाँगों से जान निकलती हुई महसूस हुई। अम्मा के मामले वो इतना ही हसास था। दूसरी बार फिर नंबर डायल हुआ। दूसरी ही बेल पर किसी ने फ़ोन उठा लिया। हेलो, इंतहाई मध्यम सी आवाज़ उसकी समाज से टकराई थी। अस्सलाम वालेकुम। उसने फ़ौरन सलाम किया था। जी वालेकुम अस्सलाम। दूसरी तरफ आवाज़ में थोड़ी हैरत थी। मैं साद बात कर रहा हूँ, साद सलमान, लाहौर से। अब की बार अपना तफ़सीली तारुफ़ कराया और दूसरी तरफ खामोशी छा गई। हेलो, हेलो, दूसरी बार पूछा था। अब की बार आवाज़ पहले से भी मध्यम थी। जी, वो मैं अम्मा को फ़ोन कर रहा हूँ, उन्होंने मेरा फ़ोन नहीं उठाया। खैरियत है? साद ने फ़ौरन अपने रात गए फ़ोन करने की वज़ाहत की थी। जी, वो दादों के कमरे में है, मुझे लगता है शायद सो गई होंगी। आप कहें तो बात करवा दूँ? बहुत मद्दम लहजे में रुक-रुक कर जवाब आया था। नहीं, ठीक है, मैंने सिर्फ़ उनकी खैरियत मालूम करनी थी। आप कौन? मिराल? उसने सवाल किया तो अब की बार फिर खामोशी छा गई। उसे हैरत हुई सी। हेलो मिराल? उसने तस्दीक करनी चाहिए और अगले ही फ़ोन खटक से बंद हो गया। उसने हैरत से मोबाइल की जानिब देखा था और कुछ ना समझ आने वाले अंदाज़ में सर झटकते हुए बिस्तर पर दराज़ हो गया। ये जी, इसके साथ हमारी आज की एपिसोड ख़त्म हो गई। मुझे उम्मीद है एपिसोड आपको अच्छी लगी होगी। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इसको लाइक कीजिए और कमेंट करके हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। आपके कमेंट करने से ही हमें पता चलेगा कि आपको स्टोरी कैसी लग रही है, कौन-सा करैक्टर अच्छा लग रहा है, कौन-सा मिस्टीरियस लग रहा है और आपको क्या लग रहा है आगे स्टोरी में क्या होने वाला है। आपके कमेंट्स और आपके लाइक्स का हम बेसब्री से इंतज़ार करेंगे और जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।